अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? पाकिस्तान नेवी को अक्सर पाकिस्तान के दिफा की कमजोर कड़ी कहा जाता है, लेकिन क्या वाकई ये दावा सच है? अगर भारत ने इंडियन ओशन से एक अचानक हमला कर दिया, तो क्या पाकिस्तान नेवी इंडियन नेवी का मुकाबला कर पाएगी? और आखिर पाकिस्तान नेवी पाकिस्तान एयर फोर्स की तरह अपने आप को जदीद दुनिया के मुताबिक मॉडर्नाइज क्यों नहीं कर पाई? आइए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान नेवी सिर्फ समंदर की हिफाजत करने वाली फोर्स नहीं है, बल्कि ये मुल्क के दिफा का एक अहम हिस्सा है। पाकिस्तान की 95% से भी ज्यादा तिजारत समंदर के रास्ते से होती है, और अगर जंग के दौरान भारत ने हमारे पोर्ट्स ब्लॉक कर दिए तो पूरी इकोनॉमी कोलैप्स कर सकती है। नेवी का काम है कि कराची और ग्वादर जैसे पोर्ट्स की हिफाजत करना और सी रूट्स को खुला रखना। ग्वादर पोर्ट सी पैक का हिस्सा है, जहाँ से पाकिस्तान का मुस्तकबिल जुड़ा है। नेवी हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन ईईजी की हिफाजत भी करती है, जहाँ से हम फिशिंग, ऑयल और गैस जैसे रिसोर्सेज हासिल करते हैं। दोस्तों, अगर हम पाकिस्तान नेवी का मुकाबला इंडियन नेवी से करें तो सबसे पहले बात ये समझना जरूरी है कि इंडिया के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, जिनमें आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत हैं। इन एयरक्राफ्ट कैरियर्स की मदद से इंडिया समंदर के बीच से ही एयर स्ट्राइक लॉन्च कर सकता है, किसी भी कोस्टल एरिया को टारगेट बना सकता है। लेकिन पाकिस्तान के पास इसके मुकाबले में कोई एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है। अगर टोटल फ्लीट साइज की बात करें तो इंडियन नेवी के पास 150 से ज्यादा वारशिप्स हैं, जिनमें एयरक्राफ्ट कैरियर्स, गाइडेड मिसाइल्स, डिस्ट्रॉयर्स, फ्रिगेट्स और न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स भी शामिल हैं। इसके मुकाबले में पाकिस्तान नेवी के पास लगभग 50 के करीब शिप्स हैं, जिनमें ज्यादातर पेट्रोल बोट्स, कुछ फ्रिगेट्स और लिमिटेड नंबर में डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स शामिल हैं। दोस्तों, सबमरीन्स के हवाले से देखा जाए तो इंडिया के पास 15 से ज्यादा सबमरीन्स हैं, जिनमें कुछ न्यूक्लियर पावर्ड एसएसबीएन और एसएसएन भी हैं, जो स्ट्रेटेजिक डिटरेंस के लिए यूज होती हैं। वहीं पाकिस्तान के पास 5 सबमरीन्स हैं। एगोस्टा 90 बी क्लास और नए हैंगोर क्लास सबमरीन्स चाइना के साथ मिलकर डेवलप किए जा रहे हैं, जिनमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम भी होगा, जो उन्हें ज्यादा देर तक पानी के नीचे रहने की सलाहियत देगा। दोस्तों, पाकिस्तान नेवी के इतने पीछे रह जाने की सबसे बड़ी वजह यह है कि तारीखी तौर पर पाकिस्तान ने आर्मी और एयरफोर्स को नेवी के मुकाबले में ज्यादा अहमियत दी है। इसकी वजह पाकिस्तान ने अब तक इंडिया के साथ जितनी भी जंगें लड़ी हैं वो जमीन पर हुई हैं, चाहे वो 1948 का कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट हो, 65 और 71 की फुल स्केल वार्स या 99 की कारगिल वार। सब जंगें लैंड बेस्ड या एयर बेस्ड थिएटर्स में लड़ी गई। इसलिए पाकिस्तान के डिसीजन मेकर्स ने हमेशा आर्मी को फ्रंट लाइन फोर्स समझा और एयरफोर्स को क्विक रिस्पॉन्स पावर, जबकि नेवी को सेकेंडरी रोल दिया गया। बजट एलोकेशन और मॉडर्नाइजेशन में भी नेवी अक्सर पीछे रह गई। दोस्तों, आपको शायद ये बात जानकर हैरानगी हो कि पाकिस्तान नेवी को आखिरी दफा किसी भी बड़े कॉन्फ्लिक्ट में 1971 की इंडो पाक जंग के दौरान टेस्ट किया गया था। उस वक्त इंडिया ने ऑपरेशन ट्रीडेंट जो 4 दिसंबर को लॉन्च किया और ऑपरेशन पाइथन जो कि इसने 8 दिसंबर को लॉन्च किया। इन ऑपरेशंस के जरिए कराची पोर्ट को टारगेट बनाया। इंडियन नेवी के मिसाइल फोर्स ने लॉन्ग रेंज ट्रिक्स मिसाइल्स का यूज करते हुए पाकिस्तान के कई वारशिप्स को निशाना बनाया, जिसमें पीएनएस खैबर जैसे अहम शिप्स तबाह हुए। कराची के तेल के स्टोरेज टैंक्स में भी आग लगी, जो कई दिन तक जलती रही। दोस्तों, ये हमले पाकिस्तान नेवी की कुछ बड़ी कमजोरियां बेनकाब कर दी, जैसे कि कोस्टल एरियाज में एयर डिफेंस की कमी, रडार और अर्ली वार्निंग सिस्टम्स का ना होना और अपने स्ट्रेटेजिक पोर्ट की हिफाजत ना कर पाना। 71 के बाद पाकिस्तान नेवी किसी फुल स्केल वार में तो शामिल नहीं हुई, लेकिन उसने एंटी पायरेसी मिशंस, पीस टाइम पेट्रोल्स और स्ट्रेटेजिक डिटरेंस में अहम रोल अदा किया, खासतौर पर सबमरीन बेस्ड मिसाइल प्रोग्राम जैसे बाबर 3 के जरिए। मगर 1971 का वाकया पाकिस्तान नेवी के लिए एक वेकअप कॉल था, जो दिखाता है कि अगर समंदर की हिफाजत में तैयारी कम हो तो दुश्मन आपके पोर्ट्स तक आसानी से पहुंच सकता है। इस अटैक के बाद पाकिस्तान नेवी ने अपनी स्ट्रेटेजी, फ्लीट कंपोजिशन और सर्वेलेंस सिस्टम्स पर दोबारा गौर करना शुरू किया। सबसे पहला कदम यह था कि नेवी ने अपनी सबमरीन और सरफेस फ्लीट को ग्रेजुअली अपग्रेड करना शुरू किया।
90s میں پاکستان نے گوشتا 90 کلاس ڈیزل الیکٹرک سب مرینز فرانس سے حاصل کی، جس میں انڈیپینڈنٹ پروپلشن سسٹم بھی انسٹال کیا گیا تاکہ وہ پانی کے نیچے زیادہ دیر تک آپریٹ کر سکے۔ اس کے بعد نیوی نے ذوالفقار کلاس فریگیٹس چائنا کے ساتھ مل کر تیار کی، جن میں ماڈرن ریڈار سسٹمز، اینٹی شپ میزائلز اور کلوز ان ویپن سسٹمز شامل ہیں۔ سی پیک کے بعد نیوی نے گوادر پورٹ کی حفاظت کے لیے ٹاسک فورس 88 کریٹ کی، جو کہ صرف گوادر اور سراؤنڈنگ سی راؤٹس کی سیکورٹی کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہے۔ دوستو اسٹریٹجک ڈیٹرنس کے لیے نیوی نے پہلا سب مرین لانچ کروز میزائل بابر 3 بھی ٹیسٹ کیا، جو ایک دن پاکستان کے سیکنڈ سٹرائک نیوکلیر کیپیبلٹی کا حصہ بن سکتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ نیوی نے اپنے ریجنل انفلوئنس کو بڑھانے کے لیے چائنا، ترکی اور ایران کے ساتھ نیول ایکسرسائزز میں حصہ لینا شروع کیا تاکہ ملٹی نیشن کوارڈینیشن اور پریزنس امپروو ہو۔ دوستو آج کی ڈیٹ میں پاکستان نیوی کے پاس نیول ایویشن کا ایک چھوٹا مگر فنکشنل سیٹ اپ موجود ہے، جس میں کچھ ایئر کرافٹ، ہیلی کاپٹرز اور یو اے ویز شامل ہیں۔ ان میں سب سے امپورٹنٹ ایسٹ ہے P-3C اوریون میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ، جو امریکہ سے لیا گیا تھا۔ یہ ایئر کرافٹ لانگ رینج سرویلنس، اینٹی سب مرین وارفیئر (ASSW) اور سی انٹیلیجنس گیدرنگ میں یوز ہوتا ہے، لیکن ان میں سے کچھ ایئر کرافٹ اب آپریشنل نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان نیوی کے پاس ہربین Z-9EC ہیلی کاپٹرز ہیں، جو چائنا سے لیے گئے تھے۔ یہ ہیلی کاپٹرز ASW اور سرفیس سرویلنس مشنز میں کام آتے ہیں۔ دوستوں نیوی کچھ سی کنگ ہیلی کاپٹرز بھی آپریٹ کرتی ہے، جو پہلے UK سے لیے گئے تھے مگر اب کافی پرانے ہو چکے ہیں۔ اگر ہم UAVs کی بات کریں تو نیوی نے ریسنٹ ایئرز میں کچھ سکین ایگل ڈرونز ایکوائر کیے ہیں، اور ترکی کے ساتھ مل کر انڈیجینس نیول UAV پروجیکٹس پر بھی کام ہو رہا ہے۔ گوادر اور کوسٹل ایریاز کی مانیٹرنگ کے لیے UAVs کا رول بڑھتا جا رہا ہے، لیکن نیوی کے پاس ابھی تک نو کیریئر بیسڈ ایئر کرافٹ، نو آرم ڈرونز اور لمیٹڈ رینج میں سرویلنس سسٹمز ہیں، جو کہ ماڈرن نیول وارفیئر کے لیے ایک بڑی کمزوری ہے۔ دوستوں اگر پاکستان چاہے تو اپنے نیول ڈرونز یا ایئر کرافٹ کو ڈیولپ کر سکتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس PAC کامرا اور نیسکوم جیسے انسٹیٹیوشنز آلریڈی موجود ہیں جو ڈرونز اور ایئر کرافٹس پر کام کرتے ہیں۔ بس مسئلہ ڈائریکشن اور انویسٹمنٹ کا ہے۔ اگر پاکستان نیوی اور حکومت مل کر ایک ڈیڈیکیٹڈ نیول ایویشن پروگرام شروع کریں تو ہم سرویلنس ڈرونز، اینٹی سب میرینز ہیلی کاپٹر اور ایون میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹس کو یا تو خود بنا سکتے ہیں یا ترکی اور چائنا کے ساتھ مل کر تیار کر سکتے ہیں۔ مگر سوال اٹھتا ہے اس سب میں کتنا خرچہ ہوگا؟ تو ایک بیسک اور فنکشنل نیول ایویشن فورس بنانے کے لیے پاکستان کو تقریباً 300 سے $450 ملین کی انویسٹمنٹ چاہیے ہوگی، اس میں ڈرونز، ہیلی کاپٹرز اور کچھ پیٹرول ایئر کرافٹ شامل ہوں گے۔ یہ انویسٹمنٹ کسی ایئر کرافٹ کیریئر کے مقابلے میں آدھی بھی نہیں ہے، لیکن اس کا فائدہ بہت زیادہ ہے۔ اب تک نیول ایویشن کی کمی نے پاکستان نیوی کو ہر موقع پر نقصان دیا ہے، چاہے وہ 1971 کا کراچی اٹیک ہو یا سی پیکس کی سمندری سیکورٹی۔ دوستوں ہماری رائے میں نیوی کے پاس ایک اور کمی ویژنری لیڈرشپ کی ہے۔ کسی بھی ملٹری فورس کی ترقی اور ماڈرنائزیشن کا سب سے بڑا راز ہوتا ہے لیڈرشپ کی سوچ اور فیصلے لینے کی ہمت۔ پاکستان ایئر فورس نے ہمیشہ اپنے مخلص اور ویژنری لیڈرز کی وجہ سے پروگریس کی ہے۔ چیف مارشل سعید احمد بابر سدھو اس کی سب سے تازہ ایگزامپل ہیں۔ جب وہ ایئر چیف بنے تو انہوں نے صرف فائٹر جیٹس یا ریڈار اپ گریڈ نہیں کیے، بلکہ پاکستان ایئر فورس کی سائبر کمانڈ جیسی فیوچرسٹک یونٹ کا بھی آغاز کیا تاکہ پاکستان ایئر فورس ڈیجیٹل اور سائبر وارفیئر میں بھی آگے بڑھ سکے۔ اس سے پہلے ایئر مارشل تنویر محمود احمد کے دور میں CF-17 تھنڈر پروگرام جیسے بولڈ پروجیکٹس کو سپیڈ دی گئی، جو آج پاکستان کی سیلف ریلائنس کی پہچان بن چکا ہے۔ لیکن اگر نیوی کی بات کریں تو وہاں ایسے بولڈ اور لانگ ٹرم ماڈرنائزیشن ایفرٹس کی کمی نظر آتی ہے۔ پاکستان نیوی کے چیفز اکثر انکریمنٹل چینج تک محدود رہے اور کسی نے بھی ایئر کرافٹ کیریئرز، نیوکلیر سب مرینز یا لارج سکیل نیول ایویشن پروگرامز کا کلیئر روڈ میپ نہیں دیا۔ لیڈرشپ نے نیوی کو ہمیشہ ایکسپورٹنگ فورس کی طرح ٹریٹ کیا، جبکہ ماڈرن ٹائمز میں سمندر کا کنٹرول اکنامک اور اسٹریٹجک ڈومیننس کا نیا بیٹل فیلڈ بن چکا ہے۔
دوستوں اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل دیسی ڈیفینس ضرور سبسکرائب کیجیے گا، شکریہ۔